بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم نے مخارج جو ہے وہ شروع کیے تھے اور میں نے چند حروف کے مخارج جو ہے وہ آپ کو بتائے تھے. اور میں نے پہلے یہ بات عرض کی تھی کہ چند حروف ایسے ہیں کہ جو خود بخود ہی مخرج سے ادا ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے جی، اور بعض حروف کو اہتمام سے ادا کرنا پڑتا ہے. تو وہ انشاءاللہ ان کی رویت ہوتی رہے گی ساتھ ساتھ، تو اس میں آپ کو آسانی رہے گی. تھوڑا سا میں نے طریقہ تبدیل کیا ہے، ٹھیک ہے. میں نے محسوس کیا کہ آپ کو اس سے تھوڑی مشکل پیش آ رہی تھی. ہم اسی روایتی طریقے سے حروف تہجی کو پڑھتے ہیں، جن میں سے بعض حروف کے مخارج آپ کو معلوم ہے اور بعض حروف کے مخارج میں آپ کو ساتھ ساتھ بتاتا جاتا ہوں. آپ ادھر آ جائیں، ادھر آ جائیں، ٹھیک ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف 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 با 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 ایسا حرف ہے جو خود ہی مخرج سے ادا ہوتا ہے، یہ ہونٹوں سے ادا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. با با تا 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 کو مخرج یاد ہے کسی کو؟ اوپر والے دانتوں کی جڑ سے. تا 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 نرمی سے. تا تا کہاں سے ادا ہوگی؟ اوپر والے دانتوں کی نوک سے، زبان کی نوک کنارے، اوپر والے دانتوں کا کنارہ. تا تا جیم جیم ہا ہا کو کیسے ادا کریں گے؟ اس طرح مثال دی تھی کہ سانس لیتے ہیں، ٹھیک ہے، حلق کے درمیان سے. ہا ہا خو خو دال دال ذال ذال. کہاں سے ادا ہوتے ہیں؟ اوپر والے دانتوں کے کنارے نرمی کے ساتھ، یہ نرمی والے حروف میں ہے، ٹھیک ہے. ذال ذال را را زا زا سین سین شین شین صاد صاد. اب سین اور صاد کا فرق کسی کو یاد ہے؟ سین باریک کرنا اور صاد موٹا کرنا، اور ان کا مخرج ایک ہی ہے، باریک اور صاد. ٹھیک ہے، آپ ٹھیک بتائیں. ضاد ضاد تھوڑا سا فضل بھی کرنا چاہیے. ضاد ضاد طا طا اور طا کا مخرج ایک ہی ہے، اوپر والے دانتوں کی جڑ سے، ٹھیک ہے جی. لیکن ان میں فرق ہے. کیا فرق ہے جی اسماعیل؟ تا کو پتلا کرنا ہے اور طا کو موٹا موٹا کرنا ہے. طا طا ظا ظا اور ظا ان کا مخرج ایک ہی ہے. یہ ظا بھی نرمی والے حروف میں ہے. اور ان میں فرق کیا ہے؟ اظہر زال کو باریک پڑھا جاتا ہے اور ظا کو موٹا پڑھا جاتا ہے. آپ مکمل ادا کر کے بات کریں. زال کو باریک پڑھا جاتا ہے اور ظا کو موٹا پڑھا جاتا ہے. عین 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 غین غین فا فا قاف قاف. والا قاف جو ہے اس سے موٹا پڑھا جاتا ہے، ٹھیک ہے جی. قاف قاف کاف کاف لام لام میم میم نون نون واو واو
होता है। कहाँ से जी? होंठों से। इसमें दांतों का कोई अमल दखल नहीं है। ठीक है, हम वाव पढ़ते हैं, दांतों को यहाँ लगा लेते हैं, वाव, ये गलत है। वाव में होंठ गोल होते हैं, वाव में होंठ गोल होते हैं। क्यों? वाव वाव। ठीक है, दांतों का इसमें कोई कमान दखल नहीं है। वाव वाव। हा, हा भी आपने पढ़ा रूपे हल्की में। हा, हमजा, हमजा। या, या, ये मैं अगले हफ्ते रूपे तहजी सारे आपसे सुनूंगा, याद तो सबको है ना? ठीक है, इनको मखारिज के साथ रूपे तहजी हमने पढ़े, ठीक है जी। अब हम शुरू करेंगे हरकत। क्या जी? हरकत। हरकत, ठीक है। हरकत किन्हें कहते हैं? जबर ज़ेर पेश, ठीक है। हरकत की 3 किस्में हैं। हरकत की 3 किस्में हैं। हरकत की कितनी किस्में हैं जी? 3। ठीक है जी। सबसे पहले हैं इनको आमतौर पर कहा जाता है पड़ी हरकत। पहली किस्म कौन सी है? पड़ी हरकत। पड़ी हरकत वो है जबर ज़ेर और पेश। कौन सी है जी? जबर ज़ेर और पेश। इनको पहचान के लिए कहा जाता है कि ये पड़ी हरकत है, ठीक है। क्यों? ये आप देखें ना, यूं पड़ी हुई होती है हाथ के ऊपर। एक होती है खड़ी हरकत, वो आगे आ रही है। हरकत की पहली किस्म कौन सी है जी? पड़ी हरकत। पड़ी हरकत, जबर ज़ेर और पेश। जबर ज़ेर और पेश। अब इनका उसूल है जबर ज़ेर और पेश का। पड़ी हरकत को लंबा नहीं करते, पड़ी हरकत को लंबा नहीं करते। लिख लें, जो साथी लिख रहे हैं, ताकि बाकी भी बात। पड़ी हरकत को मैं इसलिए अर्ज की थी, काफिया लेके आए, आपको आगे जरूरत पड़ेगी, ठीक है। या कॉपी की जरूरत पड़ेगी, या फिर जो कायदा मैं बताऊं वो वाला कायदा आप ले, ठीक है। या वो कायदा ले, वो कायदा आपको नहीं मिलेगा और आप वो कर लेते हैं, या फिर कॉपी ले आसान, ठीक है। पड़ी हरकत, हरकत की कितनी किस्में? 3। पहली किस्म की हरकत को क्या कहते हैं? पड़ी हरकत। ये हरकत कौन कौन सी है? जबर ज़ेर और पेश। और इनका उसूल क्या है? ये पड़ी हरकत को लंबा नहीं करते। जिस हर्फ के ऊपर हरकत आ जाए, जिस हर्फ के ऊपर हरकत आ जाए, पड़ी हरकत में से कोई हरकत आ जाए, ठीक है, उसको हम लंबा नहीं करेंगे। वो कैसे? ठीक है, ये चंद हरूफ लिखे, 6 आप मैंने लिखे, ये सिर्फ आपको समझाने के लिए। बाकी ये है कि आप हर हर्फ की मशक खुद करके लाएंगे, मैं सुनूंगा इंशाल्लाह, ठीक है जी। हरकत कितनी किस्म पर है जी? 3 किस्में। हरकत की कितनी किस्में? 3 किस्में। पहली क्या है? पड़ी हरकत। उनमें कौन कौन सी हरकतें हैं? जबर ज़ेर और पेश। पड़ी हरकत को लंबा नहीं करते, ठीक है जी। अब हम पढ़ेंगे बा ज़बर बा, बा ज़बर बा, बा ज़बर बा, बा ज़बर बा। हर्फ आप पूरा अदा करेंगे, ठीक है। हर्फ को आधा अधूरा अदा नहीं करना। बा ज़बर बा, बा, अब ये बा लफ्ज़ ये आधा अधूरा हर्फ है, ठीक है। आप इसको जब मुकम्मल अदा करेंगे, अदायगी में खूबसूरती आएगी। ये मश्क है, यहाँ आपने मश्क करनी है, हर्फ को आपने सही तरीके से अदा करना है। और लहजा कायदे में बनता है, कुरान का लहजा कायदे में बनता है, ठीक है। इसमें आप जितना एहतमाम से पढ़ेंगे कुरान मजीद में, आपका लहजा वो इतना खूबसूरत बनेगा इंशाअल्लाह, ठीक है जी। बा ज़बर बा, बा
زبر با با زیر بی با زیر بی با پیش بو با پیش بو با با بی بی بو بو ٹھیک ہے با زیر بے یہ غلط ہے با زیر بی بے بے نہیں ہے با زیر بی بی با زیر بی با زیر بی با پیش بو با پیش بو اب با پیش بو بو ایک معمول سی آواز اس میں کوئی مجھول سا یہ نہیں کرنا بو نہیں کرنا بو با پیش بو با پیش بو با با بی بی بو بو یہاں ایک چیز میں نے نہیں لکھی ہے لمبا نہیں کرتے اور جھٹکا بھی نہیں دیتے ٹھیک ہے جی بڑی حرکات کو لمبا نہیں کرتے اور جھٹکا بھی نہیں دیتے اور جھٹکا بھی نہیں دیتے اب اگر آپ اس کو یوں پڑھیں گے با زبر با یہ جھٹکا ہے یہ کیا ہے جھٹکا یہ جھٹکا ہے جھٹکا نہیں دینا با زبر با با زبر با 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 نہیں کرنا با با بی بی بو بو تا زبر تا تا زبر تا تا زیر تی تا زیر تی تا پیش تو تا پیش تو تا تا تی تی تو تو جیم زبر جا جیم زبر جا جیم زیر جی جیم زیر جی جیم پیش جو جیم پیش جو جا جا جی جی جو جو حا زبر حا حا زبر حا حا زیر حی حا زیر حی حا پیش حو حا پیش حو حا حا حی حی حو حو عین زبر ع عین زبر ع عین زیر عی عین زیر عی عین پیش عو عین پیش عو ع عی عی عو عو ظا زبر ظا ظا زبر ظا ظا زیر ظی ظا زیر ظی ظا پیش ظو ظا پیش ظو ظا ظا ظی ظی ظو ظو ٹھیک ہے جی ہر حرف کی مشق آپ نے کرنی ہے یہاں میں ایک چیز اور ایڈ کر دیتا ہوں وہ یہی بتانا مناسب ہے وہ یہ ہے جی ایک حرف ہے را کیا ہے جی را ٹھیک ہے جی را پر جب زبر آئے گی یا پیش آئے گی زبر اوپر والی دونوں حرکتیں زبر یا پیش تو را کو موٹا کریں گے را پر زبر یا پیش آئے گی تو را کو موٹا کریں گے اور را پر زیر آئے گی تو را کو باریک کریں گے را کبھی موٹا ہوتا ہے اور کبھی باریک ہوتا ہے جب اوپر والی دونوں حرکتیں آئیں گی تو موٹا ہوگا اور جب نیچے والی حرکت زیر آئے گی تو پتلا ہوگا لکھ دیتا ہوں را زبر را زبر را را زیر ری را زیر ری را زیر ری را زیر ری را پیش رو را پیش رو را را ری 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 کون پڑھ رہا ہے آپ پڑھ رہے ہیں ری ری رو رو را را ری ری رو رو ٹھیک ہے اس کو آپ آگے لکھ لیں نوٹس کر لیں نوٹ لکھ لیں چھوٹا سا را پر جب زبر یا پیش آئے تو پیش موٹا ہوتا ہے اور زیر آئے تو باریک ہوتا ہے زبان کو تھرتھرانا نہیں ہے بس ایک دفعہ ادا کرنا یا وہ جو رب ڈبل آواز آتی ہے وہ خیر کون سی زبان ہاں
नहीं जबर पे करो, नहीं अल्फाज जब अदा करते हैं ना, नहीं जुबान को पकड़ के देना, रा रा मोटरसाइकिल तो थोड़ी चला रहे हैं। लिख लिया जी। अब यहाँ एक चीज और, अब आपका काम क्या है, ठीक है, आपने तमाम की जो है ये इसे मश्क कहते हैं, आपने करके लानी है, ठीक है। ये सबक है आपका, मश्क भी आगे आपको कराई जाएगी कि पूरा लफ्ज कैसे हर्फ होता है और हर्फ से लफ्ज बनता है, ठीक है। पहले तो हम हरूफ सीख रहे हैं ना जी, फिर हम लफ्ज बनाना सीखेंगे और लफ्ज से जुमला बनेगा, ठीक है। तो कुरान मजीद तो जुमलों में है ना, पूरी आयत है, तो अभी आपने ये हरूफ अदा करने हैं, इनसे फिर हम क्या बनाएंगे, लफ्ज बनाएंगे, और फिर हम पूरी आयत जो है वो करेंगे इंशाल्लाह। अभी हरकत की एक किस्सा हम पढ़ लें, इसमें एक चीज आप और ऐड करें। एक है ये मैं लिख रहा हूं, आप मुझे बताएं क्या है। ये क्या है? हमजा। हमजा हमजा रजम पढ़ा जब क्या है भाई? ये अलिफ है, अलिफ है, अलिफ साथ कुछ कितने हैं? ये आप मुसल्लम करते हैं। अच्छा ये क्या है? अलिफ। अलिफ हमजा क्यों बोला आपने? तसव्वुर हमजा कभी किया जाता है, कभी नहीं किया। क्या किया जाता है जब इसके साथ कोई लफ्ज है? कब किया जाता है? लफ्ज जुड़ा हो साथ, मतलब पूरे लफ्ज में इस्तेमाल हो। ये आपको किसने बताया? सुना किससे? किसी ने सुना। क्लास में है, क्लास में। ये क्या है? अलिफ। अलिफ है, ठीक है जी। अलिफ हमजा बन जाता है, अलिफ हमजा बन जाता है, लेकिन उसका एक उसूल है जो इन्होंने बताया वो नहीं, वो गलत है। अगर आप दोस्त बताते थे ठीक है, कोई मसला नहीं था, लेकिन आपने गलत बताया। अलिफ, ठीक है, ये अलिफ है, इसके ऊपर जब कोई भी हरकत आ जाएगी, इसके ऊपर कोई भी हरकत, अभी तो आपने हरकत की एक किस्म पढ़ी है ना, पढ़ी हरकत में से या खड़ी हरकत में से या तनवीन भी एक किस्म, इनमें से कोई हरकत भी आ जाएगी तो अलिफ को फिर हम अलिफ नहीं पढ़ेंगे, बल्कि क्या पढ़ेंगे? हमजा पढ़ेंगे। अब ये अलिफ है, ठीक है, लेकिन इस पर हम ज़बर लगा दें तो ये क्या बन जाएगा? क्या बन जाएगा जी? हमजा, ठीक है। पेश लगा दें, हमजा, क्या बन जाएगा? हमजा। शेर लगा दें, हमजा बन जाएगा, ठीक है। अलिफ के ऊपर कोई हरकत भी आ जाए, ठीक है, जज़म कुछ भी आ जाए, अलिफ के ऊपर कुछ आया हुआ है, जज़म आई हुई है, शद आई हुई है, ज़बर आई हुई है, ज़ेर आई हुई है, वो फिर अलिफ नहीं रहता, बल्कि क्या बन जाता है? हमजा बन जाता है, ठीक है। अलिफ के ऊपर कोई हरकत यूं लिखें कि अलिफ के ऊपर कोई भी हरकत आ जाए तो अलिफ को हमजा पढ़ते हैं, बस यूं लिख लें आप। अलिफ पर कोई भी हरकत आ जाए तो अलिफ को हमजा पढ़ते हैं। अब इसको क्या पढ़ेंगे? हमजा ज़बर आ, हमजा ज़बर आ, हमजा ज़ेर ई, हमजा ज़ेर ई, हमजा पेश उ, हमजा पेश उ, आ ई ऊ ऊ,